बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और आबाद रखे और आने वाली हर नागहानी आफत से बचाए। मैं भी अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। रोशनी के किचन में वेलकम। सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल का आइकन ज़रूर प्रेस करें। बेल का आइकन प्रेस करने से मेरी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलेगा। आज मैं बना रही हूँ मैंगो क्रंच डिलाइट, जो कि बहुत ही मज़े का और टेस्टी तैयार होने वाला है। मैंगो का सीज़न है और जितनी भी मैंगो से मज़े मज़े की रेसिपीज़ आप बना सकते हैं, बना के खाएं और इन्जॉय करें। चलते हैं जी रेसिपी की तरफ और आपको ये मज़े की रेसिपी मैं बताती हूँ कि मैं ये किस तरह बनाती हूँ। मैंगो क्रंच डिलाइट बनाने के लिए सबसे पहले हम क्रंच बना लेंगे। एक पैन हमने ले लिया है, इसमें मैं ऐड कर रही हूँ शुगर को मेल्ट होने देंगे। हाफ कप हमने शुगर ली है, इसको हमने साथ साथ मिक्स करते जाना है ताकि एक जगह पे शुगर जल ना जाए। बराबर तौर पे सारा कलर जो है शुगर का चेंज होना चाहिए। अभी ये मेल्ट हो रही है, साथ साथ हमने चम्मच चलाना है, मिक्स करते जाना है। बिल्कुल भी स्टे बीच में हम नहीं करेंगे। देखें काफ़ी मेल्ट होती जा रही है। ये देखें जी, यहाँ पे शुगर मेल्ट हो चुकी है। बस इससे ज़्यादा हमने इसको डार्क नहीं करना है, बस यहाँ पे हम इसको शिफ्ट करेंगे। यहाँ पे जो मैंने क्रंच बनाया है, इसको अब बटर पेपर से रिमूव करके इसके छोटे छोटे पीसेस हम कर लेंगे और एक बाउल में शिफ्ट कर लेंगे। जब हम इन्हें यूज़ करेंगे तो मज़ीद अगर हमने इसे छोटा करना होगा तो हम उस टाइम कर लेंगे। देखें कितना ज़बरदस्त क्रंच हमारा बना है। यहाँ पे इस बाउल में मैंने शिफ्ट कर लिया है। बटर पेपर मैंने ग्रीस किया हुआ था और बहुत ही आसानी से ये रिमूव हो गया है। थोड़े से पीसेस हम इसके छोटे कर लेंगे। यहाँ पे देखिए कितना ज़बरदस्त क्रंच बना है। ये यहाँ पे मैंने ले लिया टेट्रा पैक की क्रीम। इसको मैं अच्छी तरह बीट कर लूँगी बीटर की हेल्प से। मैंगो क्रंच डिलाइट को अब हम असेंबल करेंगे और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती जाऊंगी कि मैं कौन कौन सी चीज़ ऐड कर रही हूँ। मैं आपको दिखा दूं कि यहाँ पे मैंने कट किए हुए हैं मैंगोस। मैंने 5 से 6 मैंगो कट किए हुए हैं और बहुत ही प्यारी सी ट्रे में मैं डिश में ये सेट करूँगी। पहले हम थोड़ी सी लेयर लगा लेंगे मैंगो की। यहाँ पे बिल्कुल लाइट सी लेयर नीचे। मैंगो की लेयर बहुत मज़ा देगी, आखिर तक मैंगो बाइट में आएंगे। अच्छा, यहाँ पे अब मेरे पास हैं बिस्किट्स। आपको जो बिस्किट पसंद हैं, जो फ्लेवर आपको पसंद है, जो बिस्किट पसंद है, बस क्रीम वाले नहीं होने चाहिए, वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। यह हमने फैला के इसमें ऐड करना है कि हर तरफ बिस्किट जो हैं इक्वली फिल हो जाए यहाँ पे। अच्छा, नेक्स्ट स्टेप में अब हमने क्या करना है, यहाँ पे ऐड करनी है क्रीम। क्रीम हम ऐसे पोर करेंगे कि सब तरफ अच्छे से क्रीम भी फैल जाए। बस इतनी हम इस स्टेज पे ऐड अभी करेंगे। इसको हम फैला लेंगे अच्छी तरह।
ہم بنا رہے ہیں آج مینگو کرنچ ڈیلائٹ اور بہت ہی مزے کا اور ٹیسٹی بن کے تیار ہوتا ہے۔ یہاں پہ ہم ڈالیں گے پھر مینگو، فل کر دینا ہے اب ہم نے اس کو۔ یہ میک شور کرنا ہے کہ جو چیز بھی آپ بیچ میں لیئر لگائیں، لیئر برابر طور پہ ہر طرف آنی چاہیے۔ اب ہم پھر بسکٹس کی لیئر لگا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، جیسے آپ کو ایزی لگے آپ اسی طرح ہی لیئر لگا لیں، چمچ سے لگا لیں، ہاتھ سے لگا لیں، جیسے آپ کو ایزی لگتا ہے، لیکن ہونی ایکول چاہیے۔ یہاں پہ اب ہم اس کو پھیلا لیں گے۔ اب اس سٹیج پہ جو تمام یہ کریم میں نے بیٹ کی ہے، یہ تمام اس میں ایڈ کر دوں گی۔ تھوڑا پھیلا کے ایڈ کریں گے تاکہ ایکولی برابر ہو جائے اس میں کریم۔ ایسے بہت ہی مزے کا کھانے میں لگتا ہے، لیکن میک شور آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے چل کرنا ہے بہت اچھی طرح فریزر میں رکھ کے اس کو آپ نے ٹھنڈا کرنا ہے۔ فریج میں یہ اچھی طرح ٹھنڈا نہیں ہوگا، بالکل بھی آپ نے فریزر میں رکھنا ہے اس کو۔ یہاں پہ ہم نے کریم کو اب پھر سے پھیلا لیا ہے۔ اب نیکسٹ لیئر ہم اس میں دیں گے مینگو کی۔ لاسٹ اوپر ہم مینگو اس میں ایڈ کر رہے ہیں۔ ساتھ ہی ہم اس میں لیئر دیں گے ابھی بسکٹس کی۔ ہم نے 2 ٹائپ کے بسکٹ اس میں یوز کیے ہیں۔ ایک ٹائپ کے ہم نے پہلے بیچ میں یوز کیے ہیں، ایک ٹائپ کے اب ہم اس میں یوز کریں گے۔ یہ تھوڑے ڈیفرنٹ بسکٹ ہیں، دیکھیں آپ جس ٹیسٹ کو پسند کرتے ہیں بسکٹس میں آپ وہ بیچ میں ایڈ کر سکتے ہیں۔ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو میں یوز کر رہی ہوں وہی آپ بھی یوز کریں۔ اس طرح سے جیسے بھی ایزی لگے ایڈ کر لیں۔ اب ٹاپ پہ ہم اس میں ایڈ کریں گے کرنچ، اور یہ کرنچ جب آپ کھائیں گے تو آپ کو بہت ہی مزہ آنے والا ہے یہ کرنچ کھا کے۔ ہم نے بنایا ہے مینگو کرنچ ڈیلائٹ۔ کچھ کرنچ آپ ایسے بیچ میں اس طرح بھی رکھ سکتے ہیں جو کہ بہت ہی پیاری لک دیں گے اس میں۔ یہ دیکھیں بہت ہی مزے کے یہ کھانے میں جب آپ کھائیں گے تو کرنچی سا آپ کو بہت اچھا لگے گا یہ کھانے میں، اور بہت ہی ٹیسٹی لگیں گے۔ بہت ہی سمپل سی ریسپی ہے، لیکن جب آپ ایک ترتیب سے ایک چیز بناتے ہیں تو آپ کے کھانے کو کے مزے کو وہ دوبالا کر دیتی ہے۔ دیکھیں جی، مینگو کرنچ ڈیلائٹ بن کے تیار ہو گیا ہے۔ آپ بھی میری ریسپی سے بنائیں، ٹرائی کریں، انجوائے کریں، فرینڈ اور فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کیا کریں، کمنٹ ضرور دیا کریں تاکہ مجھے پتہ چلے آپ کو میری ویڈیوز اور ریسپیز کیسی لگتی ہیں۔ آج کی ریسپی یہیں تک تھی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی اور مزے کی ریسپی کے ساتھ ملاقات ہوگی اور ایزی سی ریسپی کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، خوش رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔